अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जहन्नम अल्लाह तबारक व तआला का बनाया हुआ वो मकाम है जो काफिरों और मुश्रिकों के लिए तैयार किया गया है। लेकिन इसके बावजूद कुछ मुसलमान और ईमान वाले ऐसे भी होंगे जो मोमिन होने के बावजूद जहन्नम में डाले जाएंगे। प्यारे दोस्तों, वैसे तो जहन्नम में बहुत सारे मुसलमानों को उनके गुनाहों की वजह से दाखिल किया जाएगा और उनको जहन्नम में उनके गुनाहों के हिसाब के मुताबिक अजाब दिया जाएगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको जहन्नम में रहने वाले सबसे आखिरी मुसलमान के बारे में बताएंगे कि जहन्नम में रहने वाला सबसे आखिरी मुसलमान किस हाल में जहन्नम में रहेगा और इसको किस तरह का अजाब दिया जाएगा और ये कितने हजार साल तक जहन्नम की खौफनाक वादियों में पड़ा रहेगा और आखिरी मोमिन जहन्नम में किस तरह तड़प तड़प कर अपने रब को आवाज़ देगा और अपने परवरदिगार को पुकारेगा और फिर आखिरकार अल्लाह तबारक व तआला इस मोमिन के साथ क्या मुआमला फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, इस ईमान अफरोज़ वाक़ियों को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाएं। यकीनन ये वीडियो आपके ईमान की मजबूती का सबब बनेगी। प्यारे दोस्तों, जन्नत में दाखिल होने की सबसे पहली शर्त ईमान है। जो कोई भी ईमान की हालत में इस दुनिया से जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको ज़रूर जन्नत में दाखिल फरमाएगा। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस मुसलमान के दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हुआ तो वो ज़रूर जन्नत में दाखिल होगा। प्यारे दोस्तों, क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको अल्लाह तबारक व तआला बगैर हिसाब किताब की जन्नत में दाखिल फरमाएगा और कुछ मोमिन ऐसे होंगे जो इस दुनिया से तो ईमान की हालत में गए होंगे लेकिन इनके गुनाह इतने ज़्यादा होंगे जिसके सबब इनको सीधा जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा बल्कि पहले इनको जहन्नुम में दाखिल किया जाएगा और वहाँ पर इनको इनके गुनाहों के मुताबिक सज़ा दी जाएगी और फिर इसके बाद इनको जहन्नुम से निकाल कर जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जब जन्नत में जाने के लिए ईमान ही शर्त है तो फिर ईमान वालों को जहन्नुम में डालकर इसके बाद ही जन्नत में क्यों दाखिल किया जाएगा, सीधा जन्नत में दाखिल क्यों नहीं किया जाएगा। इस तरह के जवाब में उलमा इकराम बयान फरमाते हैं कि जन्नत अल्लाह तबारक व तआला का बनाया हुआ वो पाकीज़ा मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला ने पाकीज़ा और नेक लोगों के लिए तैयार किया है। लिहाजा जो लोग मोमिन तो होंगे लेकिन गुनाहगार होंगे और गुनाहों के सबब वो नापाक होंगे, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला पहले उनको जहन्नम में दाखिल फरमाएगा और उनको उनके गुनाहों की सज़ा देगा और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला उनको पाकीज़ा करेगा और पाकीज़ा करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से निकाल कर उन तमाम लोगों को जन्नत में दाखिल कर देगा। लिहाजा जो लोग इस दुनिया से पाकीज़गी की हालत में जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उनको सीधा जन्नत में दाखिल फरमाएगा और जो लोग दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करते रहे और गुनाहों के अंदर मुब्तला रहे और नापाकी की हालत में इस दुनिया से गए तो अल्लाह तबारक व तआला उनको जहन्नम में ज़रूर दाखिल फरमाएगा और उनको उनके गुनाहों की सज़ा ज़रूर मिलेगी। और ये भी मुमकिन है कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से जिसको चाहे माफ़ कर दे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं जहन्नम में रहने वाले सबसे आखिरी मुसलमान के बारे में। इसके मुतालिक रिवायत में आता है कि एक मरतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा कराम की मजलिस में जलवा फिरोज थे कि एक शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कोई ऐसा मोमिन भी होगा जो जहन्नम में रहेगा? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, एक शख्स ऐसा भी होगा जो जहन्नम की गहराई में 1000 साल तक रहेगा और ये मोमिन मुसलसल अल्लाह तबारक व तआला को जहन्नम में या हन्नान या मन्नान के नाम से पुकारता रहेगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक दिन ये शख्स इस कदर बुलंद आवाज़ से अल्लाह तबारक व तआला को या हन्नान या मन्नान कहकर पुकारेगा, इसकी आवाज़ को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम के करीब से गुजरते हुए सुन लेंगे और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैरान होकर फरमाएंगे कि ये कैसे अजीब बात है कि कोई मुसलसल अल्लाह तबारक व तआला को या हन्नान या मन्नान के नाम से पुकार रहा है। इसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के सामने हाजिर होंगे और अपने सर को सजदे में रख कर अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करेंगे। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने सर को उठाओ। जैसे ही हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने सर को उठाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम, बताओ तुमने क्या अजीब देखा? तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ करेंगे कि या रब्बुल आलमीन, आज मैंने जहन्नम से एक अजीबो गरीब आवाज़ सुनी है जो कि जहन्नम के किसी गहरे गड्ढे से लग रही थी और कोई पुकार रहा था या हन्नान या मन्नान। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाएगा कि जिब्राइल, जहन्नम के दरोगा मालिक के पास जाओ
اور اسے کہو کہ جو بندہ یا حنان یا منان کے سجدہ لگا رہا ہے اسے جہنم سے نکال کر تمہارے حوالے کر دے اور پھر تم اسے میرے پاس لے آؤ۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام جہنم کے دروازے پر تشریف لائیں گے اور جہنم کے دروازے پر دستک دیں گے تو جہنم کے دروگا حضرت مالک باہر آئیں گے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں اللہ تبارک تعالیٰ کا پیغام سنائیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ پیغام سن کر جہنم کے دروگا جو کہ حضرت مالک ہیں جہنم میں اس بندے کو تلاش کرنے کے لیے جائیں گے۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جیسے ماں اپنے بچوں کو پہچانتی ہے ویسے ہی حضرت مالک جہنم کو پہچانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ یا حنان یا منان کہنے والے شخص کو تلاش نہ کر پائیں گے اور باہر تشریف لے آئیں گے۔ اس وقت جہنم کے دروگا حضرت جبرائیل علیہ السلام سے عرض کریں گے کہ جبرائیل علیہ السلام جہنم نے گہرا سانس لیا ہے، اس لیے کون سی چیز پتھر ہے اور کون سی چیز لوہا اور کون انسان ہے اس کی پہچان نہیں ہو رہی۔ چنانچہ یہ بات سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام دوبارہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور اپنے سر کو سجدے میں رکھیں گے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی پاکی بیان کریں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمائے گا کہ جبرائیل علیہ السلام اپنے سر کو اٹھاؤ، تم یا حنان یا منان کہنے والے شخص کو کیوں نہیں لائے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور عرض کریں گے کہ یا رب العالمین جہنم کے دروگا حضرت مالک نے بھی معذرت کر لی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جہنم نے ایک گہرا سانس لیا ہے جس کی وجہ سے پتھر، لوہے اور انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں بچا، یہ سب جل کر کوئلہ بن چکے ہیں اور کسی چیز کی پہچان نہیں ہو رہی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہ جبرائیل علیہ السلام جہنم کے دروگا مالک کے پاس جا کر کہو کہ میرا بندہ جہنم کے گڈھے میں فلاں کونے میں اس حالت میں پڑا ہے۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم کے مطابق جہنم کے دروازے پر دوبارہ جائیں گے اور حضرت مالک کو یا حنان یا منان پکارنے والے شخص کا پتہ بتائیں گے۔ چنانچہ حضرت مالک جہنم کے اندر دوبارہ جائیں گے اور اس مقام میں جا کر دیکھیں گے کہ ایک شخص جس کے پاؤں پیشانی کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور جہنم کے سانپ اور بچھو اس کے ساتھ لپٹے ہوئے ہیں۔ چنانچہ حضرت مالک اس شخص کی زنجیروں کو توڑ دیں گے اور اس آدمی کو جہنم سے نکال کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شخص کو لے کر اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں گے اور اپنے سر کو سجدے میں رکھیں گے۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمائیں گے اے جبرائیل علیہ السلام اپنے سر کو اٹھاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنے سر کو اٹھائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ اس آدمی سے مخاطب ہو کر فرمائے گا کہ اے میرے بندے، کیا میں نے تجھے بہترین تخلیق نہیں کیا اور میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں میری کتاب نہیں سنائی تھی؟ اور کیا میرے رسولوں نے تجھے نیکی کا حکم نہیں دیا تھا اور تجھے برائی سے منع نہیں کیا تھا؟ وہ بندہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہ میں اپنی ساری باتوں کا اقرار کرے گا اور اپنے تمام گناہوں کا اقرار کرے گا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور عرض کرے گا کہ یا رب العالمین تو نے میری بہترین تخلیق فرمائی اور تیرے رسول بھی تشریف لائے، انہوں نے تیرے احکام بھی سنائے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے سے ارشاد فرمائے گا پھر تو نے فنا گناہ کیوں کیا؟ اس وقت وہ بندہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہ میں عرض کرے گا کہ یا رب العالمین میں نے اپنی جان پر ظلم کیا جس کی وجہ سے مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ وہ بندہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہ میں عرض کرے گا کہ یا رب العالمین اس کے باوجود بھی میری امید نہیں ٹوٹی، مجھے تیری رحمت سے امید تھی اس لیے میں تجھے پکارتا رہا۔ یا رب العالمین تو نے مجھ پر اپنا کرم کیا اور مجھے جہنم سے نکال دیا، اے میرے پروردگار مجھ پر اپنا رحم فرما اور مجھے بخش دے۔ اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہ اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اس بندے پہ رحم کیا اور اس کو بخش دیا۔ دوستو بے شک اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت اور محبت کی کوئی حد نہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت اللہ تبارک تعالیٰ کے غضب پر غالب ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ آج ہمارے پاس وقت ہے، آج ہم خود کو پاکیزہ کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں جہنم میں ڈال دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور قیامت کے دن ہمیں ان لوگوں کے ساتھ اٹھائے جو قیامت کے دن سیدھا جنت میں داخل ہوں گے۔ کمنٹ میں ایک بار آمین ضرور لکھیں۔ دوستو ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف اسے لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں میں شیئر بھی ضرور کریں اور ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔